ਮਰ ਜਾਣਿਆ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਕਤਰੀਨਾ ਕੈਫ ਕੀ ਮੂੰਹ ਚੋਂ ਅੱਗ ਕੱਢਦੀ ਹੈ ਨਾਲੇ ਮਰ ਜਾਣਿਆ ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਹੁਸਨ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। आम तौर पर स्टेज फनकाराएं अपना नाम बनाने के लिए तरह तरह के जतन करती हैं, जिसमें बेहुदा और काबिल एतराज रक्स शामिल है, जिसकी बुनियाद पर न सिर्फ फनकाराएं रातों रात मकबूलियत की बुलंदियों पर चढ़ जाती हैं, बल्कि किस्मत की देवी भी उन पर ऐसी मेहरबान होती है कि पल भर में हालात बदल जाते हैं। लेकिन इंडस्ट्री में एक ऐसी फनकारा भी आई है जिसने इन शॉर्टकट्स को खातिर में लाए बगैर अपने फन की बुनियाद पर पहचान बनाई, जिसके बायस वो आज भी जानी जाती है। अपनी बातों से साथी फनकारों को मैदान छोड़कर भाग जाने पर मजबूर करने वाली सीनियर आर्टिस्ट आबिदा बेग की फनी और जाती जिंदगी का अहवाल हम बताएंगे आज की इस वीडियो में। तेरा बेड़ा गर्क होवे ते ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਸਦਮਾਏ ਚਿੜੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਮਰ ਜਾਣੇ ਜਦੋਂ ਇਹ ਅੰਡਾ ਆਪਣੀ ਦੇਣਗੇ ਤੇ ਫਿਰ ਬਾਜ਼ਾਰੋਂ ਹੀ ਲੈਣਾ ਤੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਸ਼ੌਕੀਨ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਚੌਂਕ ਚ ਇੰਜ ਲੰਮਿਆਂ ਪੈ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਕੋਈ ਤੇ ਗੈਰ ਇਲਾਕੇ ਦਾ ਲੰਘੇਗਾ। आबिदा बेग लाहौर के एक ऐसे कदामत पसंद घराने में पैदा हुई जो रिवायतों के मुहाफिज कहलाते थे। उनके घर की बेटी को सर से दुपट्टा हटाने की इजाजत नहीं थी, हत्ता कि शादीशुदा बेटी भी खुद को दुपट्टे से ढांपती थी। उनके आबाओ अजदाद का ताल्लुक जलंधर और अमृतसर से था, जहां हिंदुओं के साथ रहने की वजह से उनके ख्यालात आपस में इस कदर रच बस गए थे कि फिर जहनों से वो पस्ती निकल न सकी। लेकिन आबिदा बेग की रगों में खून की जगह फन दौड़ता था। इतने सख्त माहौल घराने में आंख खोलने वाली आबिदा बेग के अंदर न जाने कहां से अदाकारी का शौक पैदा हुआ कि उन्होंने बिना किसी खौफो खतर के साया शमशीर में अदाकारी करना शुरू की। अदाकारी चुका उन्हें खुदादाद सलाहियत के तौर पर मिली थी, चुनाचे उन्होंने अपनी सलाहियत को जुनून के सांचे में ढालना शुरू कर दिया कि जब उनके घर वालों को उनके शौक के बारे में मालूम होगा तो उसके क्या नताइज बरामद होंगे। लेकिन उनके अंदर परवान चढ़ता फन जो शौक और जुनून से आबियार हो रहा था, उसने आबिदा बेग हर तरह के खौफ से मावरा करके अपने मुस्तकबिल का हुसूल और ख्वाहिशात की तकमील करने के लिए खातूने आहन में तब्दील कर दिया। नाखरबा मेरी धी दे गोडियां तो तबरक लाके तू नी ते लाई जाना बीमारी जोगिया पर मारे सही कहन दिया प्यो दे भी मर जाने ने कुप्पी पीती सी ते रिजल्ट देख लो। कहते हैं कि जब नीयत सच्ची और इरादा पुख्ता हो तो रास्ते खुल जाते हैं। ऐसा ही कुछ आबिदा बेग के साथ हुआ। उनके लिए स्टेज पर आने का वाहिद रास्ता तब खुला जब उनकी मुलाकात मिर्जा अख्तर रशीद बेग के एक शागिर्द से हुई जो आबिदा बेग के खानदान से बखूबी वाकिफ थे। उसने आबिदा बेग के अंदर मौजूद अदाकारी के शौक को देखते हुए कहा कि मैं तुम्हें अपने उस्ताद से मिलवाऊंगा, वो बहुत शरीफ और नेक आदमी है, मुझे तुम्हारे खानदान से डर लगता है, वो सब यहाँ हैं। आबिदा बेग को जो उड़ान भरने के लिए खुला आसमान मिला तो उन्होंने अपने घर वालों की परवाह न की और चोरी छुपे ड्रामा करने गुलबर्ग के मुगल होटल पहुँच गई, जहाँ उस जमाने में ड्रामा होते थे। छोटी उम्र होने की वजह से आबिदा बेग को मासी का किरदार मिला, लेकिन ये कोई नहीं जानता था कि ये छोटा पैकेट बहुत बड़ा धमाका करने वाला है। और ऐसा ही हुआ। जैसे ही आबिदा बेग ने स्टेज पर एंट्री की, अपने फन का ऐसा मुजाहरा किया कि जिसने देखने वालों के साथ साथ ड्रामा की सीनियर कास्ट को भी शशतर कर दिया। किसी को यकीन नहीं आ रहा था कि इतनी छोटी सी बच्ची इस कदर शानदार परफॉर्मेंस देने की अहलियत रखती है। स्टेज की सीनियर अदाकारा शबाना भट्टी कास्ट का हिस्सा थी, जिन्होंने आबिदा बेग की भरपूर तारीफ की थी। आबिदा बेग ने 2 दिन मासी का किरदार किया और अपनी अदाकारी से धूम मचा दी। देखते ही देखते हर जानिब उनका चर्चा आम हो गया, जिसके बायस उनके इस कारनामे की खबर उनके घर वालों तक पहुँच गयी, जिसे सुनकर वो लावे की तरह भड़क उठे और आबिदा बेग को इस गुस्ताखी की सजा इस कदर बहीमाना अंदाज में दी कि उन्हें मार मार कर न सिर्फ दांत तोड़ डाले बल्कि पसलियों का भी कुचूमर निकाल दिया, जिसके बायस आबिदा बेग पूरे 4 माह तक बिस्तर पर दराज रहीं और कोई काम नहीं कर सकी। ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਲੰਮੀ ਪੈ ਜਾ। ਅੱਛਾ ਤਾਂ ਲੰਮੀ ਮੈਂ ਪਈ ਆ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਇੰਨਾ ਨੇੜੇ ਹੋ ਜਾ ਵਿੱਚੋਂ ਤੀਲਾ ਵੀ ਨਾ ਲੰਘੇ। ਇਹ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਵੀ ਵਿੱਚ ਹੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਫੀਕੇ ਹੋਂਟ ਤੇਰੇ ਪਿਆਸਾ ਦਿਲ ਮੇਰਾ। 10 साल की उम्र में घर वालों की मार खाने वाली आबिदा बेग ने अपनी जिंदगी के कीमती 4 साल घर की 4 दीवारी में गुजार दिए। उस दौरान उनकी उम्र 14 साल हो चुकी थी, जबकि उनके अंदर मौजूद फन पूरी तरह से अपनी आबोताब को पहुंच चुका था। आबिदा बेग ने अपने घर के इंतहाई सख्त माहौल के बावजूद ड्रामों में काम करने की जिद लगाई, यहाँ तक कि वो बगावत पर उतर आई, क्योंकि उन्हें और कोई चारा दिखाई नहीं देता था। उनके अंदर का फनकार उन्हें घर की 4 दीवारी से निकलकर पुरवसत स्टेज की जीनत बनाना चाहता था। आबिदा बेग अपनी दोस्त के तवस्सुत से
مرزا اختر بیگ کے پاس پہنچی اور ان کے ڈراموں میں کام کرنا شروع کر دیا۔ عابدہ بیگ نے جس طرح خاندانی روایات کو للکار کر اسٹیج کی دنیا میں قدم رکھا تھا، اس نے ان کے بھائیوں کو غیرت میں مبتلا کر دیا۔ جب انہیں معلوم ہوا کہ عابدہ بیگ فلاں جگہ ڈرامہ کر رہی ہیں تو انہیں قتل کرنے کے لیے پہنچے۔ جب مرزا رشید بیگ کو معاملے کی سنجیدگی کا علم ہوا تو انہوں نے عابدہ بیگ کو رکشے میں بٹھا کر بھیج دیا اور عابدہ بیگ کے بھائیوں کو اپنے ساتھ بٹھایا اور تفصیلی انداز میں ان کے ساتھ گفتگو شنید کی۔ مرزا رشید بیگ انتہائی دھیمے مزاج کے ڈائریکٹر تھے، انہیں اپنی باتوں سے دوسروں کو رام کرنا آتا تھا۔ انہوں نے عابدہ بیگ کے بھائیوں سے کہا کہ وہ بچی ہے، اس کی عمر چھوٹی ہے، اگر آپ ایسا کریں گے تو انڈسٹری کے بہت سے لوگ اس کی حمایتی بن کر کھڑے ہو جائیں گے، چنانچہ میں اسے خود سمجھاؤں گا۔ عابدہ بیگ چونکہ انتہائی کم عمر میں اسٹیج کا حصہ بن گئی تھی، لہٰذا انہیں انڈسٹری کے تلخ تجربات سے بھی گزرنا پڑا۔ انہوں نے ایک دن مرزا رشید بیگ سے کہا کہ سر، میں جس کے ساتھ بھی بیٹھتی ہوں سب میرے ساتھ غلط گفتگو کرتے ہیں۔ عابدہ بیگ کا تعلق چونکہ ایک کٹر اور شدت پسند گھرانے سے تھا، لہٰذا کوئی مرد یا لڑکا ان کے ساتھ بدتمیزی کرتا تو وہ اس کے گلے پڑ جایا کرتی یا پھر اس کے منہ پر تھپڑ رسید کر دیتی۔ لیکن جب عابدہ بیگ نے اپنی مشکل کا ذکر مرزا رشید بیگ کے ساتھ کیا تو انہوں نے ہدایت دیتے ہوئے کہا کہ آئندہ تم نے کسی اور کے ساتھ نہیں بیٹھنا، بس تم میرے ساتھ بیٹھا کرو، اس طرح کوئی تم سے ایسی ویسی بات نہیں کرے گا۔ ایک دن مرزا رشید بیگ عابدہ بیگ کو مسلسل دیکھ رہے تھے اور پھر بولے کہ کیا آپ کو پتا ہے کہ میری ساری زندگی کی یہ تلاش رہی ہے کہ مجھے آپ جیسا زندگی کا کوئی ساتھی ملے، لیکن آپ کی اور میری عمر میں اتنا فرق ہے کہ جس کی بنا پر مجھے یہ زیب نہیں دیتا۔ مرزا رشید بیگ کے منہ سے یہ بات سن کر عابدہ بیگ نے محسوس کر لیا کہ وہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں۔ ان کے دل میں بھی مرزا رشید بیگ کے لیے بہت عزت تھی اور وہ واحد شخص تھے جن کے ساتھ عابدہ بیگ خود کو محفوظ سمجھتی تھی، نہیں تو ہر کوئی انہیں بھیڑیے کی طرح نوچنے کی تلاش میں رہتا تھا۔ چنانچہ عابدہ بیگ نے خود کو محفوظ کرنے کے لیے مرزا رشید بیگ سے نکاح کرنے کو کہا اور یوں عمر کے واضح فرق کے باوجود دونوں ایک دوسرے کے ہمسفر بن گئے اور مرزا رشید بیگ کی تلاش پوری ہوئی۔ جب عابدہ بیگ کے بھائیوں کو نکاح کے بارے میں علم ہوا تو انہوں نے مرزا رشید بیگ کی شرافت کا اعتراف کرتے ہوئے کہا کہ ہم نے آپ کا بہت نام سنا ہے، آپ نے نکاح کر لیا ہے، ہمیں منظور ہے، آپ انتہائی شریف و نفس انسان ہیں، لہٰذا ہمیں کوئی مسئلہ نہیں۔ شادی کرنے کے بعد کچھ عرصے تک عابدہ بیگ نے اپنے شوہر کے ساتھ قیمتی وقت گزارا۔ اس دوران انہوں نے اپنے شوہر کے 3-4 ڈراموں میں بھی کام کیا، لیکن پھر مرزا رشید بیگ کی غیرت نے گوارا نہیں کیا کہ ان کی بیوی اسٹیج کی زینت بنے، چنانچہ انہوں نے عابدہ بیگ کو گھر تک محدود کر دیا اور یوں 10 سال تک عابدہ بیگ اسٹیج سے محروم رہی۔ اس دوران مالی حالات خراب ہو گئے اور یوں عابدہ بیگ کے عہد وفا کی آزمائش کا امتحان شروع ہوا۔ اس زمانے میں آرٹس کونسل نے اصول بنا لیا تھا کہ 3 مہینے ایک ڈائریکٹر کام کر سکتا ہے، 3 مہینے سے پہلے کسی دوسرے ڈائریکٹر کا نام نہیں آ سکتا۔ مرزا رشید بیگ کے لیے یہ صورتحال ناقابل برداشت تھی، لیکن وہ شریف ہونے کے باعث چپ رہے۔ ان کا یہی کمانا اور کھانا تھا، وہ کرائے کے گھر میں رہائش پذیر تھے۔ کام نہ ہونے کی وجہ سے گھر کے حالات خراب ہوتے چلے گئے۔ عابدہ بیگم نے غربت کے وہ درجے دیکھے جو اللہ کسی دشمن کو بھی دیکھنا نصیب نہ کرے۔ اتنے بدترین حالات میں عام طور شریک حیات چھوڑ کر چلا جاتا ہے، لیکن عابدہ بیگ نے نکاح کے وقت بولے جانے والے 3 الفاظ کو مضبوط بنیاد بناتے ہوئے مرزا رشید بیگ کے ساتھ کھڑے ہونے کو ترجیح دی۔ جب عابدہ بیگ نے دیکھا کہ مرزا رشید بیگ کا کام نہیں چل رہا تو انہوں نے ان سے کہا کہ ان بحرانوں سے نکلنے کے لیے میں آپ کے ساتھ آپ کے ڈراموں میں کام کرتی ہوں، اس طرح معاملات آسان ہو جائیں گے۔ لیکن مرزا رشید بیگ اس آئیڈیا کو نہیں مانے اور یوں گھر میں پورا 1 مہینہ لڑائی ہوتی رہی۔ اس دوران مرزا رشید بیگ کے بڑے بھائی نصیر اچانک ان کے گھر تشریف لائے۔ حیرت انگیز طور پر اس دوران گھر میں لڑائی چل رہی تھی۔ پریشانی اور ٹینشن کی وجہ سے عابدہ بیگ کا اتنا سا منہ رہ گیا تھا۔ جب نصیر کو اس معاملے کا علم ہوا تو انہوں نے مرزا رشید بیگ کو سمجھایا کہ کیوں تم نے اتنی قدامت پسند سوچ اپنائی ہوئی ہے، اگر وہ تمہارے ساتھ کام کرنے کا کہہ رہی ہے تو تمہیں کیا اعتراض ہے؟ تم اتنے بڑے ڈائریکٹر ہو، تمہارا نام ہے، یہ اپنے بچوں کے لیے اگر تمہارے بیٹے کے طور پر محنت کرنے کے لیے تیار ہے تو اس میں کیا حرج ہے؟ جس پر مرزا رشید بیگ راضی ہو گئے اور یوں 10 سال بعد عابدہ بیگ کا بریک زدہ کیریئر دوبارہ سے شروع ہوا۔ عابدہ بیگ نے اپنے شوہر کے ساتھ پہلا ڈرامہ بطور کامیڈین کیا جو ان کے لیے انتہائی کامیاب تجربہ رہا اور ڈرامہ سپر ہٹ ہو گیا۔ ہر جگہ عابدہ بیگ کی پرفارمنس کی دھوم مچ گئی۔ دوسرے ڈرامے میں عابدہ بیگ کو پہلی کی نسبت تگڑا کریکٹر ملا جس سے انہوں نے دیکھنے والوں کو خوب متاثر کیا۔ ابتدائی 2-3 ڈراموں کے بعد عابدہ بیگ کو پروڈیوسرز نے اپنے ڈراموں میں کاسٹ کرنا شروع کیا۔ اس زمانے میں معروف اداکارہ شیبہ حسن کا طوطی بولتا تھا، لہٰذا عابدہ بیگ ان کے مقابلے کی اداکارہ تصور کی جانے لگی۔ ایک دن عابدہ بیگ تماثیل تھیٹر میں پرفارم
कर रही थीं कि वहाँ अरशद चौधरी आ गए और उन्होंने डायरेक्टर अफजाल से कहा कि आबिदा बेग को हमें दे दें। उस जमाने में अरशद चौधरी की शीबा हसन से टसल चल रही थी क्योंकि उस वक्त हिट थी, जिसकी वजह से उनका मिजाज गर्म रहता था और वो किसी का लिहाज नहीं करती थी, जिस पर अरशद चौधरी ने शीबा हसन के मुकाबले में आबिदा बेग को लाने का फैसला किया। आबिदा बेग की शानदार परफॉर्मेंसेस के चर्चे टीवी तक भी पहुंच चुके थे, जिसकी बिना पर उन्हें वहां से कॉल आ गई और फिर आबिदा बेग कुछ अरसे के लिए टीवी ड्रामों से मुंसलिक हो गई। एक दिन अरशद चौधरी ने आबिदा बेग से कहा कि आपको स्टेज प्रोड्यूसर आरिफ गुज्जर बुला रहे हैं, जिनके साथ अरशद चौधरी बतौर मैनेजर काम कर रहे थे। आरिफ गुज्जर ने आबिदा बेग के काम और मकबूलियत से मुतासिर होकर उन्हें कहा कि आज से सिर्फ हमारे लिए लाहौर थिएटर में काम करें। उन्होंने आबिदा से पहले उनके शौहर मिर्जा रशीद बेग को उनके ड्रामे लिखने के लिए साइन कर लिया था। अरशद चौधरी ने शीबा हसन की खिफत मिटाने के लिए आरिफ गुज्जर की इजाजत से आबिदा बेग को कॉमेडी क्वीन का लक़ब दिया। जब शीबा हसन ड्रामा करने आई और फ्लेक्स पर यह नजारा देखा तो उल्टे पांव वापस चली गईं और फिर आबिदा बेग ने आने वाली 3 दहाइयों तक स्टेज पर हुक्मरानी की और अपने फन का सिक्का चलाया। उन्होंने हर तरह के किरदारों से थिएटर को रौनक बख्शी। इसके साथ साथ उन्हें बैरून मुल्क भी परफॉर्म करने का मौका मिला, जहां उन्हें खूब सराहा गया। आबिदा बेग ने अपनी मकबूलियत को दूसरों के लिए इस तरह इस्तेमाल किया कि वो जूनियर फनकारों के हाथ खड़े करवा देती थी, जिससे फनकार कैश हो जाया करता था और यूं उसे मजीद काम करने का मौका मिल जाता। आबिदा बेग की जिंदगी खुशगवार तरीके से आगे बढ़ रही थी कि अचानक ऐसा मोड़ आया कि जिसने सब कुछ उलट कर रख दिया। 2008 को जुम्मे के दिन मिर्जा रशीद बेग घर से ड्रामे के लिए निकले। उस दिन बदकिस्मती से आबिदा बेग अपनी बेटी के घर थी, लिहाजा वो एक दूसरे से आखिरी बार भी मिल नहीं सके। आखिरी बार अपने बच्चों को प्यार किया और ड्रामे के लिए शेखुपुरा निकल गए। वो दिन आबिदा बेग के लिए कयामत खेज साबित हुआ जब उन्हें मालूम हुआ कि मिर्जा रशीद बेग हार्ट अटैक होने की वजह से इंतकाल कर गए हैं। आबिदा उस दौरान तमासील थिएटर में परफॉर्म कर रही थी। उन्होंने फोन करके न आने का मुद्दा बता दिया। रात 10 बजे सब लोग उनके हाथ जमा हो गए। जैसे ही एम्बुलेंस मिर्जा रशीद बेग की मैयत लेकर पहुंची तो हर तरफ कयामत मच गई। बेटियां बेटे बाप की मैयत से लिपट कर रो रहे थे, जबकि आबिदा बेग सकते के आलम में मिर्जा रशीद बेग को देखकर सिर्फ इस बात का गिला कर रही थी कि वो उनसे आखिरी बार मिल भी नहीं सकी। मिर्जा रशीद बेग की वफात के दौरान आबिदा बेग जो ड्रामा कर रही थी वो उनके लिए वबाले जान बन गया। उस ड्रामे में उन पर नूर जहां का गीत ऐ में रुस्या ना कर मेरी जान सजना, एक दिन छड़ जाना है जहान सजना ओवरलैप होता था, जिसे सुनकर उनकी आंखें भीग जाती थी। शौहर के कुल करवाने के बाद आबिदा बेग ड्रामा करने के लिए थिएटर पहुंच गई। जब उन पर गाना प्ले हुआ तो उन्होंने लड़के को गाना चलाने से मना कर दिया, जिस पर डायरेक्टर नसीम विक्की ने कहा कि भाभी ये गाना चूंकि ड्रामे का हिस्सा है लिहाजा ये बंद नहीं हो सकता। जब आबिदा बेग ने ये बेरुखी देखी तो उन्होंने खुद को मजबूत किया और उन्होंने मेहनत से काम करते हुए अपने बच्चों को आला तालीम दिलवाई। 5 बेटियों को अपने घर बार का किया, जबकि 2 बेटों की भी शादी की। इस सारे मामले में उन्होंने कभी हराम या गलत काम करने की तरफ कदम नहीं उठाया, हमेशा अल्लाह से मदद मांगी और अल्लाह ने उनकी मदद की। आज आबिदा बेग एक मुश्किल का शिकार है, जिसके लिए उन्होंने हुकूमत से मदद की अपील की है। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आबिदा बेग के लिए आसानियां पैदा करे और उनकी तमाम तर मुश्किलात और परेशानियों को दूर करे। नीति है ठंड बड़ी ना भांडे खड़का, अगले ते अगे ही बेचारे बेबस होके सर्दी नाल आई करके बैठे ने।